औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फातिर, सूरह नंबर 35, मक्का में नाजिल हुई। रुकू 5 आयत 45। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। तारीफ अल्लाह की जो आसमानों और ज़मीन की पैदाइश को शुरू करने वाला और दो दो तीन तीन चार चार परों वाले फरिश्तों को कासिद बनाने वाला है। वो मखलूक में जो चाहता है ज़्यादा करता है। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। कोई रहमत जो अल्लाह लोगों के लिए खोल देता है, इसे कोई रोकने वाला नहीं, और जिसे रोक देता है उसे उसके बाद कोई भेजने वाला नहीं, और वो गालिब व दाना है। ए लोगों, अपने ऊपर अल्लाह की नेमत को याद करो। क्या अल्लाह के सिवा भी कोई खालिक है जो आसमान और ज़मीन से तुम्हें रिस्क देता है? उसके सिवा कोई खुदा नहीं। फिर तुम किधर उलट के जा रहे हो? और अगर लोग तुझे झुटलाते हैं तो तुझसे पहले भी रसूलों को झुटलाया गया, और अल्लाह ही की तरफ मामलात लौटाए जाते हैं। ए लोगों, अल्लाह का वादा सच्चा है, बस तुम्हें दुनिया की ज़िंदगी धोखे में ना डाले और ना अल्लाह के बारे में वो सरापाए धोखा तुम्हें धोखा दे। शैतान तुम्हारा दुश्मन है, बस इसे दुश्मन ही मानो। वो अपने गिरोह को सिर्फ इसलिए बुलाता है ताकि वो भड़कती आग में रहने वालों में हो जाएं। जो लोग कुफ्र करते हैं इन्हें सख्त अजाब होगा, और जो लोग ईमान लाते और अच्छे अमल करते हैं उनके लिए बख्शिश और बड़ा अजर होगा। तो क्या वो जिसे उसका बुरा अमल खुशनुमा दिखाया गया और उसने भी इसे भला समझा? हाँ, अल्लाह जिसे चाहता है गुमराह करता है और जिसे चाहता है राह दिखाता है। बस तेरी जान उनके अफसोस में चली ना जाए। अल्लाह जानता है जो काम वो करते हैं। और अल्लाह वो है जो हवाओं को चलाता है, फिर वो बादल को उभारती हैं। फिर हम उसे मुर्दा शहर की तरफ हाँक देते हैं, फिर उससे ज़मीन को उसके मुर्दा हो जाने के बाद जिंदा कर देते हैं। यूं होता है जी उठना। जो कोई इज्जत चाहता है तो इज्जत सब अल्लाह के पास है। उसी की तरफ पाक बात चढ़ती है और नेक अमल को वो बुलंद करता है। और जो लोग बुरे कामों की चाल चलते हैं इन्हें सख्त अजाब होगा, और चाल उनकी मिट कर रहेगी। और अल्लाह ने तुम्हें मिट्टी से बनाया और फिर एक बूंद से, फिर तुम्हें जोड़े बनाया। और जो चीज़ भी कोई मादा पेट में उठाती और जनती है वो उसके इल्म में होता है। और कोई लंबी उम्र पाने वाला उम्र नहीं पाता, ना उसकी उम्र में कमी होती है, मगर वो किताब में है। ये बात अल्लाह पर आसान है, और दो समंदर बराबर नहीं होते। ये है मीठा और प्यास बुझाने वाला जिसका पीना खुशगवार है, और वो है खारी और कड़वा। और हर एक से तुम ताज़ा गोश्त खाते हो और जेवर निकालते हो जिसे तुम पहनते हो। और तू उसमें कश्तियों को देखता है कि चीरती चली जा रही हैं, ताकि तुम इसका फजल ढूंढो और शायद तुम शुक्र अदा करो। वो रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है, और उसने सूरज और चांद को बांध रखा है। सब एक मुकर्ररा मुद्दत के लिए चल रहे हैं। ये है अल्लाह तुम्हारा रब, उसी की बादशाहत है। मगर जिन्हें तुम उसके सिवा पुकारते हो वो खजूर के छिलके के भी मालिक नहीं। अगर तुम इन्हें पुकारो तो वो तुम्हारी पुकार नहीं सुनते, और अगर सुने तो तुम्हारी हाजत रवाई नहीं कर सकते। और वो क़यामत के दिन तुम्हारे शिर्क का इनकार कर देंगे, और ख़बर रखने वाले की तरह तुझे कोई ना बताएगा। ए लोगों, तुम अल्लाह के सामने नादार हो, और अल्लाह ही बेनियाज और साहिब तारीफ है। अगर वो चाहे तो तुम्हें ले जाए और कोई नई मखलूक ले आए, और ये अल्लाह के लिए कोई मुश्किल बात नहीं। कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा, और अगर कोई बोझ से दबा हुआ शख्स अपने बोझ की तरफ बुलाएगा तो भी इसमें से कुछ उठाया ना जाएगा, अगरचे वो रिश्तेदार ही हो। तू सिर्फ उन लोगों को खबरदार कर सकता है जो अपने रब से बिन देखे डरते हैं और नमाज कायम करते हैं, और जिसने पाकीज़गी इख्तियार की वो अपने लिए ही पाकीज़गी इख्तियार करता है, और अल्लाह ही की तरफ वापसी होगी। और अंधा और देखने वाला बराबर नहीं होते, और ना अंधेरे और रोशनी, और ना साया और लू, और जिंदे और मुर्दे भी बराबर नहीं होते। बेशक अल्लाह जिसे चाहता है सुनवा देता है, मगर तू इन्हें हरगिज नहीं सुना सकता जो कब्रों में है। तू तो सिर्फ खबरदार करने वाला है। हमने तुझे हक के साथ खुशखबरी देने वाला और खबरदार करने वाला बनाकर भेजा है, और कोई उम्मत ऐसी नहीं जिसमें कोई खबरदार करने वाला ना गुजरा हो। और अगर वो तुझे झुटलाते हैं तो उनसे पहले लोग भी झुटलाते रहे हैं। उनके पास उनके रसूल वाज़ा निशान, सहीफे और रोशन किताब लेकर आए,
پھر میں نے کافروں کو پکڑ لیا تو میرا انکار کیسا رہا؟ کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے پانی اتارا، پھر ہم نے اس کے ذریعے پھل پیدا کیے جن کے رنگ مختلف ہیں، اور پہاڑوں میں بھی سفید اور سرخ اور گہرے سیاہ خطے ہیں جن کے رنگ مختلف ہیں، اور انسانوں، جانوروں اور چوپایوں میں بھی اسی طرح مختلف رنگ ہیں۔ اللہ سے صرف اس کے علم والے بندے ہی ڈرتے ہیں۔ اللہ غالب اور بخشنے والا ہے۔ جو لوگ اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں اور اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا ہے چھپا کر اور کھلم کھلا خرچ کرتے ہیں، وہ ایسی تجارت کی امید رکھ سکتے ہیں جو کبھی تباہ نہ ہوگی۔ یہ اس لیے کہ وہ ان کی اجرتیں پوری ادا کر دے اور انہیں اپنے فضل سے زیادہ دے، وہ بخشنے والا قدردان ہے۔ اور کتاب میں سے اے رسول جو ہم نے تیری طرف وحی کیا ہے وہ حق ہے، اور اس کی تصدیق کرتا ہے جو اس کے سامنے موجود ہے۔ بے شک اللہ اپنے بندوں سے باخبر ہے اور دیکھ رہا ہے۔ پھر ہم نے کتاب کا وارث انہیں کر دیا جنہیں ہم نے اپنے بندوں میں سے چن لیا ہے۔ اب ان میں کوئی اپنی جان پر ظلم کرنے والا ہے، اور ان میں کوئی میانہ رو ہے، اور ان میں کوئی اللہ کے حکم سے بھلائیوں میں آگے بڑھنے والا ہے۔ یہی بڑا فضل ہے۔ ہمیشگی کے باغوں میں وہ داخل ہوں گے، وہاں انہیں سونے کے کنگن اور موتی پہنائے جائیں گے، اور وہاں ان کا لباس ریشمی ہوگا، اور وہ کہیں گے تعریف اللہ کی جس نے ہم سے غم دور کر دیا۔ بے شک ہمارا رب بخشنے والا قدردان ہے، جو اپنے فضل سے ہمیں ہمیشگی کے مقام میں لے آیا ہے۔ یہاں ہمیں نہ افسردگی ہوتی ہے اور نہ یہاں ہمیں تھکان پہنچتی ہے، اور کافروں کے لیے دوزخ کی آگ ہوگی۔ انہیں نہ قضا آئے گی کہ مر جائیں، اور نہ ان سے اس کا کچھ عذاب کم کیا جائے گا۔ اس طرح ہم ہر ناشکرے کو بدلہ دیں گے، اور وہ اس میں چلائیں گے، ہمارے رب ہمیں نکال لے، ہم اچھے کام کریں گے ان کے علاوہ جو ہم کیا کرتے تھے۔ مگر کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہ دی تھی کہ جو نصیحت لینا چاہتا ہے اس میں نصیحت لے لے، اور تمہارے پاس ڈرانے والا بھی آیا تھا؟ اب مزہ چکھو، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ بے شک اللہ آسمانوں اور زمین کے غیب کا علم رکھتا ہے، وہ سینوں کے راز جانتا ہے۔ اسی نے تمہیں زمین میں حاکم بنایا، تو جس نے کفر کیا اس کے کفر کا وبال اسی پر پڑے گا، اور کافروں کے لیے ان کا کفر ان کے رب کے ہاں صرف بیزاری ہی بڑھائے گا، اور کافروں کے لیے ان کا کفر صرف نقصان ہی بڑھائے گا۔ کیا تم نے اپنے ان شریکوں پر غور کیا ہے جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو؟ مجھے دکھاؤ کہ زمین میں انہوں نے کیا کچھ بنایا ہے، یا کیا ان کی آسمانوں میں کوئی شراکت ہے، یا ہم نے انہیں کوئی کتاب دی ہے اور وہ اس کی واضح دلیل پر ہیں؟ نہیں، بلکہ یہ ظالم ایک دوسرے سے کوئی وعدہ نہیں کرتے مگر دھوکے کا۔ بے شک اللہ ہی آسمانوں اور زمین کو تھامے ہوئے ہے کہ ٹل نہ جائیں، اور اگر وہ ٹل جائیں تو اس کے بعد کوئی انہیں تھام نہیں سکتا۔ وہ بردبار اور بخشنے والا ہے۔ اور وہ اللہ کی بڑی زور کی قسمیں کھاتے ہیں کہ اگر ان کے پاس کوئی ڈرانے والا آیا تو وہ ہر ایک امت سے زیادہ ہدایت پانے والے ہوں گے، مگر جب ان کے پاس ایک ڈرانے والا آ گیا تو اس نے ان میں صرف نفرت بڑھائی اور زمین میں تکبر کرنا اور بری چال چلنا، مگر بری چال تو اس کے کرنے والے پر ہی پڑتی ہے۔ تو کیا یہ لوگ بھی پہلو کے دستور کا انتظار کر رہے ہیں؟ مگر اللہ کے دستور کو تو کبھی بدلتا ہوا نہ پائے گا، اور اللہ کے دستور کو تو کبھی پھرتا ہوا نہ پائے گا۔ کیا وہ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ دیکھتے کہ ان سے پہلے لوگوں کا انجام کیسا ہوا؟ حالانکہ وہ ان سے زیادہ طاقتور تھے، اور اللہ ایسا نہیں کہ آسمانوں اور زمین میں کوئی چیز اسے ہرا دے۔ بے شک وہ علم والا، قدرت والا ہے۔ اور اگر اللہ لوگوں کو ان کے عملوں پر پکڑے تو اس زمین کی پیٹھ پر ایک جانور بھی نہ چھوڑے، لیکن وہ انہیں ایک مقررہ مدت تک وقت دے رہا ہے۔ پھر جب ان کی مدت پوری ہو جائے گی تو بے شک اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے۔